हेलो गाइस, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब। पुर्तगाल नेशनैलिटी के हवाले से कुछ अपडेट देनी है आप दोस्तों को। कुछ अच्छी खबरें भी हैं आज की इस वीडियो में और कुछ बैड न्यूज़ भी हैं। तो वीडियो का आगाज़ करेंगे कुछ अच्छी खबरों के साथ जो कि गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए भी और जिनका आप वेट कर रहे हैं। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं नेशनैलिटी के लॉ के हवाले से, जिसका आप लोग शदीद इंतज़ार कर रहे हैं कि ये कानून पास होगा या नहीं होगा। काफ़ी सारे लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं कि मे भी कानून पास ना हो और काफ़ी सारे कह रहे हैं कि ये पास हो जाएगा। तो इस वक्त ये कानून किस प्रोसीजर पे पहुंच गया है, क्या ये इम्प्लीमेंट हो गया नहीं हुआ। दोस्तों, इस कानून को या इस लॉ को इम्प्लीमेंट करवाने के लिए शेगा पार्टी ने अपना पूरा जोर लगा दिया था। उन्होंने ये कानून बनवाया, उसके ऊपर भी पैसे खर्च किए। उन्होंने 20,000 यूरो तक एक टीम को प्रोवाइड की कि वो इस किस्म का एक कानून बनाएं। फिर उस कानून के ऊपर वोटिंग करवाई, उस बिल को पास करवाया गया। अब वो बिल है इस वक्त प्रेसिडेंट के हाथों में। प्रेसिडेंट इसके ऊपर अगर साइन करेगा तो उसके बाद ही ये लॉ ऑफिशियली इम्प्लीमेंट हो पाएगा, उससे पहले ये इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। अब हुआ ये है कि पुर्तगाल के अंदर पीएस पार्टी ने अपना भरपूर जोर लगा के, पीएस पार्टी जो कि इमिग्रेंट्स के हक में है, अब उसने अपनी पूरी कोशिश करके इस लॉ को कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर भेज दिया है रिव्यू के लिए कि इसको दोबारा रिव्यू किया जाए कि कहीं यहाँ पे लोगों के राइट्स इफ़ेक्ट तो नहीं हो रही या कुछ ऐसी चीज़ें तो नहीं होंगी इस लॉ को इम्प्लीमेंट होने के बाद जो कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन करते हों। तो अब इस लॉ को दोबारा कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर भेज दिया गया। दोस्तों, यहाँ पे आपने एक बात याद रखनी है कि जब इस लॉ को बनाया गया था उस वक्त भी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने इसकी चेकिंग की थी और उसके ऊपर एक अच्छा खासा टाइम लगा था और इसकी मद में शेगा पार्टी ने काफ़ी सारी रकम भी खर्च की थी इस लॉ को बनवाने के लिए, क्योंकि ऑफ कोर्स उनको एक टीम चाहिए थी जो कि इस लॉ को बैठे स्टडी करे और एक अच्छा कानून बनाए जो कि शेगा पार्टी के हक में हो। तो अब इस लॉ को दोबारा कॉन्स्टिट्यूशनल रिव्यू के लिए भेज दिया गया और जब तक ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिव्यू से हो के वापस नहीं आ जाता और प्रेसिडेंट इस कानून के ऊपर साइन नहीं कर देते, तब तक आप लोग स्टिल 5 साल वाले नेशनैलिटी के लॉ के अंदर आते हो और स्टिल आप लोग एलिजिबल हो नेशनलिटी अप्लाई करने के लिए। अगर आपका 5 साल का टाइम पूरा हो चुका है तो जितना जल्दी हो सकता है आप अपनी नेशनलिटी का प्रोसेस स्टार्ट कर दीजिए। अब कॉन्स्टिट्यूशनल रिव्यू के लिए इसलिए भी भेजा गया है क्योंकि काफ़ी सारे पुर्तगाल के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनकी नेशनलिटी जो है वो अभी 2 महीने के बाद उनका 5 साल पूरे हो जाएंगे, किसी के 3 महीने के बाद पूरे हो जाएंगे या किसी के 4 महीने के बाद, या कोई ऐसे लोग भी हैं कि जो मे भी जब इस कानून के ऊपर प्रेसिडेंट साइन कर दें तो उसके 5-10 दिन के बाद वो लोग एलिजिबल हो जाएं इस 5 साल कानून के तहत नेशनलिटी को अप्लाई करने के लिए। लेकिन अगर प्रेसिडेंट ने इस मौजूदा कानून के ऊपर साइन कर दिए तो वो लोग भी इससे निकल जाएंगे और उन लोगों को भी फिर मज़ीद 5 साल वेट करना होगा अपनी नेशनलिटी का प्रोसेस सबमिट करने के लिए। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि समझ से बाहर हैं कि अब उन लोगों के लिए क्या कानून है जो कि पहले से रह रहे हैं या उन लोगों के लिए क्या कानून है कि जो मतलब कि आधे से ज़्यादा टाइम पूरा कर चुके हैं इस पुराने लॉ के अंडर। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए और पीएस पार्टी के दबाव के अंदर अब इस लॉ को कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के अंदर भेज दिया गया है रिव्यू के लिए, और जब तक वो रिव्यू से वापस नहीं आ जाता और प्रेसिडेंट इसके ऊपर साइन नहीं कर देते, स्टिल आप लोग पुराने कानून के तहत अपनी नेशनलिटीज़ अप्लाई कर सकते हैं। ये थी आज की इस वीडियो के अंदर अच्छी खबर। अब कुछ आप लोगों के साथ ऐसी न्यूज़ शेयर करनी है जो कि स्पेशली आप लोगों को सुनने में तो अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे मेरे भाई हैं जो कि पुर्तगाल के अंदर इस वक्त इलीगल हैं या जिनके पास रेजिडेंस परमिट नहीं है या उनके फालते आए हुए हैं या सिस के अंदर नाम है। तो यहाँ पे सबसे पहले जीएनआर की तरफ से खबर आ रही है कि जीएनआर अब आने वाले हफ्तों के अंदर चेकिंग स्टार्ट करेगी। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि अब पुर्तगाल एक बहुत बड़ा रिफ्यूजी कैंप बनाने जा रही है कंट्री के अंदर, जहाँ पे उन लोगों को पकड़ पकड़ के डाला जाएगा जो कि पुर्तगाल के अंदर इलीगल स्टे कर रहे हैं या ओवर स्टे हैं या जिनके पास कार्ड नहीं है या वो लोग जिनका फाल्ता आया था और उन्होंने उनका नाम सिस के अंदर है और वो लोग उसको क्लियर नहीं करवा पा रहे। तो ऐसे लोगों को अब पकड़ पकड़ के डाला जाएगा कैंप्स के अंदर और वहाँ से उनका प्रोसीजर होगा, लोगों को डिपोर्ट किया जाएगा या जो भी प्रोसीजर होगा। इस चीज़ को लेके अब जीएनआर चेकिंग स्टार्ट करेगी। आने वाले कुछ दिनों के अंदर आपको नज़र आएगा मेट्रो स्टेशंस पे, बसेस के अंदर चेकिंग होगी और इसके अलावा रोड के ऊपर नॉर्मली आप लोगों की चलते फिरते भी चेकिंग स्टार्ट करेंगे वो अब आने वाले कुछ दिनों के अंदर। और इस काम के लिए उन्होंने अब मज़ीद हायरिंग भी स्टार्ट कर दिया जीएनआर के वर्कर्स, यानी कि मज़ीद फोर्स की भी उनको ज़रूरत है इस काम के लिए, तो उसके लिए भी इन्होंने अब इकदाम शुरू कर दिए हैं। इसके अलावा गाइस, जीएनआर का मकसद ना सिर्फ उन लोगों की चेकिंग करना जो कि इलीगल हैं, बल्कि जीएनआर का मकसद ये भी है कि वो उन लोगों तक पहुंच सके जो कि एजेंट अफराद हैं, बुज़ुर्ग अफराद हैं जो कि
غیر ملکی شہری ہیں اور وہ پرتگال کے اندر سٹے کیے ہوئے ہیں، تو کہ ان لوگوں کا ڈیٹا بھی کلیکٹ کیا جا سکے۔ GNR کی ایک رپورٹ کے مطابق اس وقت 43,000 ایجڈ پیپلز پرتگال کے اندر موجود ہیں۔ ان لوگوں کا ڈیٹا بھی کلیکٹ کرنا چاہتی ہے GNR کہ وہ لوگ کہاں رہتے ہیں، کیا پروسیجر ہے ان کا، تاکہ فیوچر میں لوگوں کو کسی قسم کی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے، کیونکہ جو بزرگ افراد ہیں وہ اکیلے اگر رہ رہے ہیں تو پھر آف کورس ان کا ڈیٹا ہونا چاہیے GNR کے پاس، ان لوگوں کا ڈیٹا بھی کلیکٹ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ گائز پرتگال کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں 2 لیڈیز اریسٹ کی گئی ہیں جو کہ پیسے لے کے یا کرپشن کر کے لوگوں کو SNS نمبر پرووائڈ کر رہی تھی۔ تقریباً 10,000 کے قریب انہوں نے SNS نمبر لوگوں کو جاری کیے پیسے لے کے۔ تو اب وہ لوگ بھی جنہوں نے پیسے دے دلا کے یہ نمبر نکلوائے تھے تو وہ لوگ بھی ہوشیار ہو جائیں کہ اب ان لوگوں کو بھی فیوچر میں بھی کسی سرکاری پروسیس کا سامنا کرنا پڑے یا ان لوگوں کو کوئی نوٹیفیکیشن وغیرہ آئے، کیونکہ بہت بڑے لیول پہ پرتگال کے اندر اب ان لوگوں کو چیک کیا جا رہا ہے جو کہ پیسے دے دلا کے یا کرپشن کر کے امیگرینٹس کی ہیلپ کر رہے تھے یا غیر قانونی لوگوں کی ہیلپ کر رہے تھے ڈاکومنٹیشن کے پروسیس کے اندر۔ تو 10,000 کے قریب SNS نمبر جاری کیے گئے تھے ان 2 لیڈیز کی طرف سے جو کہ اریسٹ کی گئی ہیں۔ اچھا گائز، اس کے ساتھ ساتھ آئمہ کی طرف سے ایک اور اچھی نیوز آ رہی ہے، اب یہ گڈ نیوز ہے دوبارہ، کہ اب آئمہ کچھ نئی ویب سائٹس لانچ کرنے جا رہی ہے، کچھ نئی سروسز لانچ کرنے جا رہی ہے۔ کن لوگوں کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے جو کہ اسکل ویزا کے اندر آتے ہیں، اسکل ویزا کیٹیگری کے اندر، یعنی کہ پروفیشنل جو لوگ ہیں ان لوگوں کے لیے ایک نئی ویب سائٹ لانچ کی گئی ہے جس کے ذریعے وہ وہاں پہ اپنے ویزے کا پروسیس کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چلڈرنس کے لیے اور ہیلتھ کیئر کے لیے اگر آپ لوگوں نے کچھ سوالات وغیرہ پوچھنے ہوں آئمہ سے تو ان کاموں کے لیے انہوں نے کچھ سینٹرز کے اندر کچھ علیحدہ کاؤنٹرز بھی بنائے ہیں اس کام کے لیے، لیکن آپ کو وہاں جانے سے پہلے ان کاؤنٹرز پہ آئمہ کی آفیشیل ویب سائٹ کے اوپر کچھ دنوں کے اندر، کچھ آنے والے دنوں کے اندر آئمہ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ یا ویب سائٹ پہ ایک لنک آپ لوگوں کو پرووائڈ کر دے گی۔ اس لنک کے اندر آپ لوگوں نے جا کے ایک فارم فل کرنا ہوگا اور اس فارم کو فل کرنے کے بعد آپ کو ایک اپائنٹمنٹ دی جائے گی، اور جب آپ کو اپائنٹمنٹ دی جائے گی پھر آپ اس اسپیشل آئمہ کے سینٹر میں جا کے بچوں کے ریلیٹڈ، ہیلتھ کیئر کے ریلیٹڈ، یا آپ لوگ کو اگر کسی پروفیشنل ویزا کے انڈر آتے ہو تو اس چیز کے ریلیٹڈ جا کے آپ لوگ وہاں سے آپ کی جو بھی کوائری ہوں گی آپ وہاں پہ جا کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت جلدی ایک نیا پروسیس سٹارٹ کرنے جا رہی ہے آئمہ۔ یہ ایک اچھی خبر ہے کہ سروس تھوڑی بہتر ہو جائے گی۔ یہاں پہ گائز آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور بات بھی شیئر کرنی تھی کہ کیوں یہ سختی اتنی کی جا رہی ہے امیگرینٹس کے اوپر، کیوں نیشنلٹی کے لاء کو یہ لوگ اتنا سخت کر رہے ہیں کہ لوگ اس کو اپلائی نہ کر پائیں، یا جو ایلیجیبل بھی ہیں وہ بھی اب اس لائن سے باہر ہو جائیں گے۔ 2024 کے اندر ایک اندازے کے مطابق 50,000 لوگوں کو پرتگال کی سٹیزن شپ ملی ہے، یعنی کہ پچھلے سال کے اندر پرتگال نے 50,000 لوگوں کو سٹیزن شپ دی ہے، اور ابھی کرنٹ اس وقت صرف 15,000 لوگ ایسے ہیں جو کہ پرتگال میں رہ رہے ہیں۔ 35,000 لوگوں کا کوئی ڈیٹا ہی نہیں ہے، وہ نکل گئے ہیں پرتگال چھوڑ کے، جیسے ان کو سٹیزن شپ ملی ہے وہ پرتگال لیو کر کے چلے گئے ہیں۔ تو پرتگال گورنمنٹ کا یہ بھی رونا ہے کہ لوگوں کو ہم سٹیزن شپ دے رہے ہیں کہ وہ یہاں پہ رہیں، ٹیکس پے کریں، اور بجائے اس کے کہ وہ ہماری کنٹری کو سپورٹ کریں یا یہاں پہ سروس پرووائڈ کریں، وہ پاسپورٹ لے کے دوسری یورپین کنٹریز میں موو ہو رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے بھی پرتگال گورنمنٹ جو ہے اس نیشنلٹی کے لاء کو مزید سخت کرنا چاہتی ہے۔ آف کورس گائز، اگر گورنمنٹ کے پاس اس چیز کا ریکارڈ ہے کہ نیشنلٹی ملنے کے بعد کتنے لوگ پرتگال میں ہیں اور کتنے لوگ چلے گئے ہیں، تو کیا اس چیز کا ریکارڈ نہیں ہوگا گورنمنٹ کے پاس کہ آپ لوگ پرتگال کے کارڈ میں فرانس میں جاب کر رہے ہو یا جرمنی میں جاب کر رہے ہو یا دوسری کنٹری میں جاب کر رہے ہو؟ آف کورس ان کے پاس ان تمام چیزوں کا ریکارڈ ہے، لیکن ان چیزوں کو لے کے ابھی تک انہوں نے کوئی مزید قانون نہیں بنائے۔ تو یہ سب کچھ اسی لیے ہو رہا ہے کہ لوگ پرتگال کے کاغذوں کو بہت غلط طریقے سے یوز کرتے ہیں یا دوسری کنٹریز میں بھاگ جاتے ہیں، پرتگال کے ٹیمپریری پیپرز، PR یا پاسپورٹ لے کے موو ہو جاتے ہیں۔ تو آف کورس پرتگال کو پھر اس چیز کا کوئی اتنا بینیفٹ نہیں ہے کہ وہ آپ لوگوں کو ڈاکومنٹ ایشو کرے۔ آف کورس ٹیکس کی مد میں پرتگال کو اچھا خاصا بینیفٹ ہے کہ وہاں پہ لوگ رہ کے ٹیکس پے کر رہے ہیں، لیکن پرتگال کے ڈاکومنٹس کو جس طریقے سے یوز کیا جا رہا ہے وہ پرتگال کے حق میں بالکل بھی نہیں ہے۔ تو یہ کچھ انفارمیشن تھی گائز جو کہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی پرتگال کی اپڈیٹ کے حوالے سے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو اور انفارمیٹیو لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ آپ لوگوں کو کوئی بھی سوال ہو پرتگال کو لے کے آپ لوگ وہ نیچے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں نے اپنے کوئی ڈاکومنٹس یورپ کی کسی کنٹری کے ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن کروانی ہو یا چیکنگ کروانی ہو اپنی اپائنٹمنٹس وغیرہ کی، تو وہ آپ اس دیے گئے ای میل ایڈریس کے اوپر ویریفائی کروا سکتے ہیں، چیک کروا سکتے ہیں اپنے ڈاکومنٹس۔ آف کورس اس چیز کے کچھ سروس چارجز ہوتے ہیں جو کہ آپ کو ادا کرنے پڑیں گے، اور آپ لوگوں کو آپ کی کوائری کا جواب مل جائے گا۔ اسی کے ساتھ اب ذیشان عاصم کو دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں اسی طرح کے کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔